ये जरताज गुल जो है इसने मुझे अकेला छोड़ दिया है। तो छोड़ के चली गई है आपको। मरवा साहब बता दें ये क्या मतलब क्या है? मरवा साहब आपको इनवाइट कर रहे हैं। मरियम को जवाब दिया शेर संग वो गुजारा करना। ये देखो ना भाग रही है ताकि मेरे साथ नजर ना आए। यूट्यूबर हो ये है, इसको ये मेरे साथ कड़ी है, मेरे साथ इनका ताउन है। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि आप लोग आज गूगल करना आर्थर शेल्बी। ये मतलब क्या है इसका थोड़ा सा बता दें। लेकिन आप बता दें मरवा साहब ये क्या है? ये बताना चाहता हूँ कि यूट्यूबर हो जान लो, ये भी मेरे साथ मेरी हिमायत कर रही है। शेर अफजल साहब भी आपके साथ तो खुल के क्यों नहीं कर रही है? खान साहब को क्या कहेंगे जब आप मिलेंगे मरवा साहब के हवाले से? सिफारिश क्योंकि कुर्बानियाँ बहुत ज्यादा है इनकी। देखिए मेरी बात सुने, मैं जिस खटक साहब से मुलाकात हुई है। नहीं, आप सारे मीडिया ऑन रिकॉर्ड सुन लें और शेर अफजल मरवत साहब भी सुन लें और उनको इस बात का पता है। शेर अफजल मरवत साहब का वोट है या जरताज गुल का वोट है, बैरिस्टर गौहर साहब का वोट है या उमर अयूब साहब का वोट है, असद कैसर साहब का वोट है या किसी का भी वोट है, जाती हमारा एक वोट भी नहीं है। मैं ऑन रिकॉर्ड आपको कह रही हूँ कि अगर मेरे साथ इमरान खान का वोट और टिकट और सपोर्ट ना हो तो मैं काउंसलर भी नहीं बन सकती, ना ये लोग बन सकते हैं। इमरान खान के वोट से हम लोग यहाँ पे आए हैं। पार्टियों में ऊंच नीच हो जाती है, ऐसे मकाम आ जाते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम अपने साथियों के साथ उस तरह के से खुदा न खास्ता कोई रवैया रखें। एक वक्त ज़रूर आएगा। देखिए मैं अपने लीडर से मिलती हूँ, मैं मनोन वही फैसला तस्लीम करती हूँ जो मेरा लीडर कहता है। मैं सिर्फ इतना कह सकती हूँ कि आप चूँकि सारे मीडिया और शेर अहमद भी आवाज़ें दे रहे थे कि आप मेरे साथ खड़ी नहीं हो रही हैं, तो मैं आपको ये बात बता दूँ, मैं चूँकि पॉलिटिकल तरीके से आई हूँ, मेरा है कि मैं ग्रास रूट लेवल से ISF की स्टूडेंट लीडर थी, मैं वहाँ से हूँ। शेर अफजल मरवत साहब का ये कि जारी बात है, ये 9 मई के बाद इन्होंने कैंपेन की। मुश्किल हमारा स्टेमिना में और शेर अफजल मरवत साहब के स्टेमिना में थोड़ा फ़र्क है। मैं बर्दाश्त ज़्यादा करती हूँ बात को, तो इसलिए हम सब अगर थोड़ा सा पॉलिटिकल लोग बर्दाश्त करेंगे, बात करेंगे, मुझे ये यकीन है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई पॉलिटिकल लोगों के लिए स्पेस मरवा साहब ने कहा है, मरवा साहब ने कहा है कि आप उनके साथ खड़ी हैं। मरवा साहब वो तो छोड़ के चली गई हैं आपको। मरवा साहब बता दें ये क्या मतलब क्या है? ये तो छोड़ के चली गई हैं आपको। ये जरताज गुल जो है इसने मुझे अकेला छोड़ दिया है। अब क्यों? और मैं इसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। अच्छा पहले आप कहते थे मुझे क्यों निकाला, अब मुझे क्यों अकेला छोड़ा, ये सारे क्यों? साहब जो बातें की इनसे एग्री करेंगे आप? देखिए जरताज गुल साहब की अपनी राय है, मैं एहतराम करता हूँ, लेकिन देखिए खान साहब के वोट के तोफेल हम लोग आए हैं असम्बलियों में, लेकिन ये जवाब नहीं है कि पार्टी में अगर एक ज्यादती हो रही है तो आप जवाब ये दें कि जी मेरा ये वोट नहीं है। सवाल ये हुआ था कि भाई पार्टी में इंसाफ होना चाहिए। आप लोगों को नजर आ रहा है पार्टी में इंसाफ, और आज मेरे साथ हो रहा है ना। आने वाले बारियां लगनी है और लोगों की भी बारियां लगनी है, तो लिहाजा गंडापुर के बारे में यही कहा जा रहा है कि गंडापुर के बारे में यही कहा जा रहा है कि नाम के साथ तो तरीके इंसाफ है, लेकिन ये इंसाफ क्यों नहीं करते? फिर इंसाफ से आगे ना लगा दें, क्या बनेगा? मेरे साथ तो वही हुआ है। अच्छा इंसाफ। मरवत साहब गंडापुर के साथ वर्कर पर इंतजार की दीजिए। मरवत साहब का फैसला ये आ रही थी कि आसिफ अली जरदारी जैसा शख्स पाकिस्तान की पार्लियामेंट की सुपरमेसी की बात कर रहा था, ये समझ आ रही थी। जिन्होंने आज तक इस ईवान का मजाक उड़ाया, जिन्होंने आज तक इस ईवान की तकरीर को जो है बेचा है, वो आज ईवान में खड़ा तकरीर कर रहा था, तो इससे ज़्यादा समझ में क्या आ रही थी। फिर सबसे दूसरी बात ये बड़ी प्यारी लगी कि आप पार्लियामेंट ईवान की बालादस्ती की बात कर रहे थे, तो सेनेट चेयरमैन पास बैठे थे। तो मैंने कहा भी कि सेनेट चेयरमैन की इज्जत को तो बहाल कर लो, वो प्रोटेक्शन आर्डर निकाल दे, वो जूते पकड़ के खड़े होते निकालो उर्दू के पट्टे को। कौन है सेनेट का चेयरमैन जो प्रोटेक्शन आर्डर निकालने वाले, मारने वाले? पुलिस वाले नहीं पता, बड़ा भोला बने हैं। अच्छा निसार जट साहब ये बताइएगा कि अडियाला जेल के बाहर को पाकिस्तान तरीके से आप कैंप लगाना चाह रही है? देखिए मेरी बात सुने, मुख्तलिफ तजावीज़ हैं। हमने ईद के बाद जो है वो प्लान किया हुआ है एहतिजाज का। मुख्तलिफ है कि कोई कहते हैं कि हम कैंप्स लगाते हैं, कोई कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में एहतिजाज प्रोटेस्ट करें, कोई कहते हैं कि जी
ہاؤس کے باہر پروٹیسٹ کریں. مختلف پرپوزلز آ رہی ہیں, ابھی تک کوئی حتمی بات نہیں ہے, جو بھی ڈیسائیڈ ہوگا اس کے مطابق کریں گے. شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں بھی فارم 47 والے ایم ایل اے بیٹھے ہیں. جی میں شیر افضل مروت صاحب پہ کوئی ڈسکس نہیں کرنا چاہوں گا, ٹھیک ہے, وہ اپنا نہیں, سوری میں اس کے اوپر کوئی رائے نہیں. سر کیا پنجاب سے اس دفعہ کوئی عید کے بعد نکلتا ہوا دیکھ رہے ہیں لوگوں کو؟ بھائی جان دیکھ کے میری بات سنیں, اگر آپ کو گولی ماری جائے آپ نکلیں گے؟ آپ تو پی کا ایکٹر ہی چپ کر کے بیٹھ گئے. تو گولی کھانے کے لیے جب آپ گولی ماریں گے کسی کو اور پھر یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ باہر کیوں نہیں نکلتے, تو پھر اس طرح نہیں ہوتا. یہ جمہوریت ہے, یہ جمہوری ملک ہے, جمہوریت پہ چلانا ہوگا. خان صاحب کے باہر لانے کے لیے پھر کیا اسٹریٹجی پارٹی کی کیا ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں, ہمارے پاس ملٹیپل آپشنز ہے خان صاحب کو باہر لانے کے, یہ کوئی ایک نہیں ہے. ہمارا سب سے پہلا کام تو ہے کہ جو حکومت دہشت گرد حکومت, اس کو میں دہشت گرد حکومت کہتا ہوں, یہ دہشت گردی سے جو حکومت ہے, پہلے ان کا ہمیں کیا کرم کر لینے تھے. انشاءاللہ تعالی خان بھی باہر ہوں گے, جمہوریت بھی پروان چڑھے گی اور یہ وان بھی چلے گا انشاءاللہ. رانا ثناءاللہ صاحب کہتے ہیں کہ اگر مارشل لا نہ لگا تو یہ حکومت 10 سال کے ریکارڈ توڑ جائے گی پچھلے کتنی حکومتیں. اور یار اس کو وزیر داخلہ بنا دیں, آج مشیر بنا دیں, اس نے چپ کر جانا ہے, وہ اتنے جو گئی ہے. کو واپس شامل کر دیا کابینہ میں, کیا سمجھ رہے ہیں کیونکہ وہ پرویز خٹک جس نے KPK کا وزیر اعلیٰ بننا تھا, اب نون لیگ میں آ گیا. یار یہ اپنا ثناءاللہ جو اپنا باتیں کر رہا ہے نا, اسے جا کے ذرا یہ پوچھیں کہ وزیر داخلہ اور پرویز خٹک نون لیگ ہے. شرم ان کو آتی نہیں ہے. دعوے یہ طے کر رہے کہ مارشل نہ لگا تو ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. ان کے پلے ان کے اتنا یہ بھی نہیں ہے. آج نون لیگ آج صدر نے تقریر کی, نون لیگ نے ہاتھ بجایا, کلیپ کیا. بلاول بھٹو یہ اپنا مار رہا ہے, ڈرامے بازی لگائی ہوئی ہے. تو کیسا لگا جب صدر سرکاری تقریر کر رہے تھے تو شہباز شریف سامنے بیٹھے کے سن رہے تھے, کل کو یہ کہتے تھے 40 چور بابا, تو ایک دوسرے کے پیٹ چاک کرتے تھے. آپ لمبی چوڑی بات چھوڑیں, سینٹ کا چیئرمین بغل میں بیٹھا ہوا تھا, اس کی عزت کا ہی خیال کر لیتا, اس کی عزت کا خیال کر لیتا. اس ایمان کی تقریم کا بعد میں ہے. آج سفیر بھی تھے اور بہت سارے مندوبین تھے, کوئی آپ نے احتجاج کیا ہے, کوئی فیوچر میں اس کے کوئی نتائج ملیں گے آپ کو؟ دیکھیں ہمارا کام ہے پروٹیسٹ کرنا, ہمارا کام دنیا کو بتانا, ہم نے وہ کام کیا ہے. اس میں کوئی ایسی جنبے والی بات نہیں ہے. پوری دنیا نے دیکھا کہ عمران خان کے جالے ایوان میں بیٹھے ہوئے اور آواز بلند کر رہے, نہیں مان رہے کسی بات کو, جس میں پریشانی. پہلے بھی کہا جاتا رہا کہ ٹرمپ آئے گا اور بڑی تبدیلیاں آئیں گی, لیکن ٹرمپ آ لیجیے نا, یہ مرب اشرف, لیکن ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کے سامنے, میری بات سنیں یار, میری بات, دنیا کا یہ مطلب نہیں ہے. یہ جو وہاں پر جو آپ کے جو بیوروکریٹ بیٹھے تھے کون ہیں, یہ پاکستانی ہیں, ملتان سے ہیں, کدھر سے آئے؟ بات کو آپ لوگ بھی سمجھتے نہیں ہو یار. وہ دنیا سے ہی آئے نا, ان کو بتایا نا. ٹرمپ یہاں سے کہاں سے آ گیا؟ ٹرمپ کا ایک الگ ہے نا, پی ٹی آئی کا موقف تھا, پی ٹی آئی کا موقف تھا سر. کوئی پی ٹی آئی کا موقف نہیں ہے. پی ٹی آئی سے ہاتھ کر گئے یوسف رضا گیلانی صاحب, اس کے ساتھ خود کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے. بپی کو بلا لیا اور وہ نہیں آئے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں, بیچارے کے ساتھ تو خود کے ساتھ ہاتھ ہو رہا ہے. تو پھر آپ نے مبارکبادیں دی آپ کی پارٹی کے رہنماؤں نے یوسف رضا گیلانی کو. چلو انہوں نے بات بپی کے حد تک تو ہم نے کہہ دیا, چلو شکریہ. تو جو نہیں مانی جا رہی وہ بھی کہنا کہ نہیں کہنا, تو وہ نہیں کہنا. نہیں وہ نہیں کہا, اس کا یہ مطلب ہے کہ کڑوا اپنا آپا اور میٹھا میٹھا یہ پنجاب کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس کی وزیر اعلیٰ پنجاب کی کارکردگی. ہاں بالکل, میک اپ بہت اچھا کرتی ہے, بہت اچھی جوتے پہنے تھے آج, بہت اچھے کپڑے تھے, بہت اچھا پرس تھا, بہت اچھا اسٹائل تھا. یہی کارکردگی ہے. آپ لوگوں نے نعرے لگائے مریم کا پاپا چور ہے. جی بالکل, تو کچھ نہیں ہے, نہیں ہے. ٹھیک ہے جی.